वक्त भी कितना सितम ज़रीफ है। वक्त भी ऐसे ऐसे वक्त दिखाता है कि आपके आसान खता हो जाते हैं। बंदे उठाए, उनको मनाया, तमाम तर चीजें कर ली कि मौलाना हाथ में आ गए। मौलाना को उस वक्त तक मनाया गया जिस वक्त तक मौलाना मान सकते थे, मौलाना मान गए। फिर मौलाना के कान में आवाज पड़ी कि ये कह रहे हैं कि अगर अब भी मौलाना नहीं मानते तो मौलाना को किसी ऐसी जगह से मनाया जाएगा कि मौलाना इनकार नहीं कर सकते। कहा यह जाता है कि मौलाना ने इस बात के ऊपर ज्यादा गुस्सा किया और मौलाना ने कहा कि जाएं, फिर वोट अगर मिलते हैं तो ले लें। ये वो कहानी थी कल की जिसके ऊपर हुकूमत आज कुछ शर्मसार दिखाई देती है। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, बहुत सारी चीजें ऐसी थी जो कल से लेके अब तक ऐसी ऐसी चीजें देखने को मिली कि हमें यह लगा कि पार्लियामान का इजलास जो है वो रात 12 बजे के बाद भी हो सकता है। पहले बातें ये होती थी कि रात 12 बजे अदालतें खुली हैं, तो अदालतें कैसे खुलती हैं। अब ये पार्लियामान जो रात 12 बजे तक मीटिंग्स होती रही, एक दूसरे को जाके मनाते रहे, किसी को कुछ कहते रहे कि हमारे साथ इतने बंदे हैं, किसी को कहते रहे हमारे साथ ये चीजें हैं, लेकिन आज के दिन आके रोना पीटना फिर ये लगाना पड़ा कि तरामीम आने में हफ्ता 10 दिन भी लग सकते हैं। कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास जो है उसे गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए मुलतवी करना पड़ा। चेहरे जो हैं वो इस वक्त लाल हुए पड़े हैं और सान इस वक्त खता हुए पड़े हैं कि हमसे हुआ क्या। लेकिन कल एक तस्वीर के ऊपर बहुत सारी चीजें हुई। एक तस्वीर जिसमें मौलाना इमामत करवा रहे थे और पीछे सफबंदी में जो मुक्तदी मौजूद थे उनमें उमर अयूब साहब, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से और अपोजिशन लीडर हैं कौमी असम्बली के, और उनके साथ साथ असद कैसर साहब जो सीनियर लीडर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और साबिक स्पीकर हैं कौमी असम्बली के, वो उनके पीछे थे। और ये उसी पार्टी के रहनुमा है जो पार्टी मौलाना के इस्लामी किरदार के ऊपर बड़ी बात करती थी। और फिर एक वक्त अब यह भी आया कि उसी मौलाना की इमामत में मुक्तदियों ने नमाज अदा की, और जब उन्होंने नमाज अदा की और वह तस्वीर फैली कि अब क्या होगा, तो फिर बहुत सारे ये कहने लगे कि मुक्तदी जो हैं वो इशा की नमाज में तब्दील हो जाएंगे। लेकिन मुक्तदी तब्दील नहीं हुए, मुक्तदी वही रहे। इमामत वाले ने भी अपना हक अदा किया। हुआ क्या कि नंबर्स जो पूरे करने थे, 214 तो हुकूमत के पास मौजूद थे, लेकिन एक जो शर्त रखी गई बीएनपी की तरफ से, बीएनपी मेंगल की तरफ से, उन्होंने कहा जी 2 वोट हमारे, 2 वोटों के बदले में 2000 बंदा लापता अफराद वाला, वो आप रिहा करें, हम वोट आपको दे देंगे। ये मंतिक के तहत बात नहीं थी। पहली बात तो ये कि लापता अफराद के मामले में बहुत सारे इश्यूज जेन्युइन होंगे, मैं मानता हूं जेन्युइन इश्यूज होंगे, इलाकाई मसाइल होंगे, बहुत सारे और तहफ़्फ़ुज़ात होंगे, लेकिन वो आपका तमाम मुकदमा जो है वो उस वक्त नाकारा, बोगस या कमजोर हो जाता है कि जब किसी हमले में मुलव्वस हमला आवरों की शनाख्त होती है और मालूम पड़ता है कि ये लापता थे। तो वो आपके उन लोगों का केस, जो जेन्युइन लोग आपके नजदीक होंगे, उन लोगों का केस कमजोर पड़ जाता है। तो इस वजह से आप वो केस को ज्यादा मजबूत नहीं कर पाते। तो इसलिए वो जो तजवीज उनकी तरफ से थी या जो शर्त उनकी तरफ से थी वो काबिल अमल नहीं थी। अब उसमें से कुछ लोग होंगे भी जो तहवील में होंगे, मानता हूं होंगे तहवील में, लेकिन वो जो तहवील में है उनके ऊपर जो चार्जशीट है और जो तहवील में नहीं है उनका क्या करेंगे फिर? जो है ही नहीं तहवील में, मालूम ही नहीं, उनको भी नहीं पता कि कहां पे, तो फिर उनका क्या किया जाएगा। तो इस ज़मन के अंदर उनकी तरफ से जो शराइत थी वो एक तरफ थी, लेकिन एक वक्त कल ऐसा आया कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो थे ना, वो एक लम्हे को मान गए कि कर लें तरामी, डिस्कस कर लें हमसे कि क्या करनी है, और अगर हमें लगता है तो हम हिस्सा डाल लेंगे उसमें। यानी एक वक्त तो ये था ना कि हमने कोई हिस्सा ही नहीं डालना, हम इसकी मुखालिफत करेंगे आप जो भी लेके आए। एक वक्त में वो फिर माने, और ऐसा माने कि चले बयानात की हद तक वो ये आ गए कि अगर आपको ये लगता है मुल्क कौम की बेहतरी के लिए है तो हमसे डिस्कस तो करें, हमें लूप में तो लें। इस तरह की बातें करना शुरू हो गए। वो जो तरमीम की जानी थी ना, उसमें एक बुनियादी चीज थी। आपको ये देखना है कि जब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया, जिस दिन वजाहत आई, उस दिन पाकिस्तान, मैं उस दिन के भी व्लॉग में बात कर चाहूंगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बेशतर रहनुमा इनके रवाबित में थे, जो जिनका स्टेटस जो था इंडिविजुअल मेंबर्स यानी आजाद अराकीन पार्लियामान का था। वो लोग इनके साथ राबितों में थे, जिस चक्कर में मर्जी सही। मैं नहीं उस चीज के ऊपर जाता कि किसी के ऊपर दबाव था, कोई बिक गया, किसी के ऊपर क्या हुआ, जो मर्जी, नंबर गेम्स की सिर्फ बात करते हैं, इनके पास थे, इनकी पॉकेट्स में थे। लेकिन हुआ क्या कि इनकी पॉकेट से वो निकले कैसे? सुप्रीम कोर्ट फैसले का ऐलान कर देती है, वजाहत उसकी जारी कर देती है कि इसके अंदर कोई डाउट्स नहीं है, कोई इबहाम नहीं है जिसकी आपको वजाहत चाहिए, और इसकी वजाहत दे दी गई है।
وہ جو فیصلہ جاری ہوا تھا اس فیصلے کے اندر ہی ساری چیزیں موجود تھیں، اور الیکشن کمیشن جو ہے وہ ڈیلے ٹیکٹکس کا استعمال نہ کرے، جس کی بنیاد کے اوپر پھر ان کے پاس وہ نمبر گیم کم ہو گئی۔ وہ نمبر گیم اس لیے کم ہوئی کہ الیکشن کمیشن نے اس کا بے شک نوٹیفکیشن نہیں جاری کیا ہوا تھا، لیکن اس میں پھر انہوں نے یہ کیا کہ اگر ان کو لے آتے ہیں تو یہ فلور کراسنگ ہوگی، فلور کراسنگ کی وجہ سے ڈسکوالیفیکیشن کی کلاز آ جائیں گی، ڈسکوالیفیکیشن کی کلاز ہونے کی وجہ سے ووٹ بھی ان کا شامل نہیں ہوگا، تو ہمیں ان کا فائدہ کیا؟ وہ بھی لوگ محتاط ہو گئے کہ ہم نے ڈسکوالیفائی ہونا ہے تو کیا ہونا ہے۔ پھر انہوں نے ان کے ساتھ کوئی بات چیت کی، ان کے ساتھ بات چیت اب کن نکات کے اوپر ہوئی ہوگی یہ اب دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اس کے اندر ایک اور چیز شامل کی گئی کہ اگر فلور کراسنگ ہوتی ہے تو فلور کراسنگ کے نتیجے میں ووٹ اس کا شامل ہوگا، ووٹ اس کا شمار کیا جائے گا۔ اب یہ چیز ایک تکنیکی سی ہے کہ یہ مان کون رہے ہیں؟ پہلے تو آئین کے اندر یہ چیز موجود ہے، اس پہ ایک نئی بحث شروع ہونی تھی۔ ایک چیز آئین کے اندر موجود ہے کہ فلور کراسنگ کے نتیجے میں ڈسکوالیفیکیشن کی کلاز عائد ہونی ہے، اور ہم نے وہ پنجاب کی صورتحال پہ دیکھ لیا تھا کہ جب فلور کراسنگ ہو کے انہوں نے ساتھ دیا تھا پی ایم ایل این کی حکومت بنانے کا، ان کے ووٹ جو تھے وہ پھر رد کر دیے گئے سپریم کورٹ کی طرف سے، پھر واپس بحال ہوئی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت۔ تو اس پہ اب ووٹ جب ان لوگوں نے دینے ہیں کہ جن لوگوں نے فلور کراسنگ کی ہو، اور ان کے ووٹ جو ہیں وہ ایسی چیز کے اوپر دیے جا رہے ہیں کہ اگر ہم فلور کراسنگ کریں گے تو ہمارا ووٹ شامل ہوگا، تو وہ تو پھر یہ بھی کر سکتے ہیں کہ فلور کراسنگ کے نتیجے میں ڈسکوالیفیکیشن کی کلاز نہیں آ سکتی۔ تو یہ ایک بھونڈا طریقہ تھا جو اس ترمیم کے اندر موجود ہے۔ دیگر چیزیں جو ہیں وہ آئین و قانون کے مطابق آپ آگے بڑھا سکتے ہیں، لیکن یہ جو ہے یہ بہت سطحی سا کام ہے کہ آپ کسی ایسے شخص کو کہیں کہ جس کے اوپر کوئی الزام ہو، اس شخص کو کہیں کہ تمہارے پاس یہ طاقت ہے کہ تم اپنے الزام کو ختم کر سکتے ہو، جو آپ ان لوگوں کو یہ اختیار دے رہے تھے۔ پھر جمعیت علماء اسلام یہ کلیم کرتی ہے، سینیٹر کامران مرتضیٰ کہتے ہیں کہ آرٹیکل 199 میں بڑی خطرناک ترمیم کرنے والے ہیں۔ تو جب ان کی طرف سے یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ جن کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ ہم نے ان کو منا لیا، تو جو مانے ہوئے ہیں ان کے تحفظات یہ ہیں، تو پھر جو نہیں مانے ان کے تحفظات کیا ہوں گے؟ اب اس سارے عمل میں ایک طرف سے پھر حرکت میں آئی جوڈیشری۔ جوڈیشری کا حرکت میں کیا آنا تھا کہ جوڈیشری کے انڈر کام کرنے والے یا جوڈیشری کی بہتری کے لیے کام کرنے والے بارس نے یہ اعلان کرنا شروع کر دیا کہ اگر یہ ترامیم ہوں گی تو ہم ملک گیر ایک تحریک چلائیں گے۔ اب اس کے اوپر بھی غور و خوض ہونا شروع ہوا کہ یہ ہیٹ بڑھتی چلی جا رہی ہے اور چیز جو ہے وہ ہمارے کنٹرول کے اندر نہیں رہی۔ اب یہ جو ہے یہ اگر صحیح مقاصد کے لیے بھی تھی تو یہ متنازع ہوتی چلی جا رہی ہے کہ جتنا اس پہ ٹائم بڑھا اور جو چیزیں ہوئیں اس پہ یہ متنازع ہو رہی ہیں۔ تو پھر آج جا کے ڈیسائیڈ یہ ہوا، ایک طرح سے حکومت نے آج ہار مانی ہے۔ حکومت نے ہار مان کے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ اسے کچھ دن کے لیے معطل کر دیتے ہیں۔ انہوں نے ملتوی کر دیا اجلاس، اب پھر بیٹھ کے بات چیتیں ہوں گی، پھر یہ وفود ایک دوسرے کے پاس جائیں گے، لیکن سپریم کورٹ کی طرف سے وہ عین وقت کے اوپر فیصلے کی وضاحت کا آنا وہ سب سے بڑی مشکل پڑی ہوئی تھی، اور اس مشکل کو عبور کرنے کے لیے ابھی تک حکومت کے پاس کوئی ٹرمپ کارڈ موجود نہیں ہے کہ جو دکھا کے اس مشکل کو عبور کیا جا سکے۔ یعنی وہ کارڈ جس سے آپ کو ایکسس ملنی ہے اس جگہ کو عبور کرنے کے لیے، وہ کارڈ ان کے پاس نہیں، وہ گما ہوا ہے۔ اب وہ کارڈ کس صورت میں کس دن ملتا ہے اس کے لیے انتظار ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔